मेरा नाम कामरान है। मैं ओकाड़ा का रहने वाला हूँ। मेरी शादी मेरी पसंद से हुई थी और मैं अपनी बीवी से बहुत प्यार करता था। लेकिन अपनी बीवी और बच्चों के लिए मुझे अमेरिका जाना पड़ा। लेकिन जैसे ही मुझे पता चला कि मेरी बीवी की तबीयत ठीक नहीं है तो मैं पाकिस्तान आ गया। मेरी बीवी अस्पताल में बीमार पड़ी थी और मेरी ऐसी हालत थी कि मैं बिल्कुल बेबस और मजबूर था। मैं चाह कर भी अपनी बीवी को नहीं बचा सकता था। मैं अपनी बीवी को हर हाल में बचाना चाहता था क्योंकि मुझे अपनी बीवी से बहुत ज्यादा मोहब्बत और चाहत थी। लेकिन डॉक्टर जवाब दे चुके थे। मैं चाह कर भी कुछ नहीं कर सकता था। मैंने कई साल परदेश में काटे थे ताकि अपनी बीवी के साथ एक अच्छा मुस्तकबिल बना सकूं और अपने होने वाले बच्चों का मुस्तकबिल महफूज कर सकूं और फिर सुकून से जिंदगी गुजार सकूं। लेकिन किस्मत ने मुझे मौका ही नहीं दिया था। पैसा तो मैंने कमा लिया था लेकिन शायद उसे इस्तेमाल करने के वक्त में खा नहीं सका था, क्योंकि जब मैं लौट कर आया तो मेरी बीवी बहुत ही ज्यादा बीमार थी। ये 15 जून की शाम थी जब मेरे घर वालों का मुझे फोन आया। मैं उस वक्त अमेरिका की एक बहुत बड़ी कंपनी में काम कर रहा था। मुझे पता चला कि उसे शदीद बुखार के बायस झटके लग रहे हैं। मेरी माँ ने मुझे फौरन पैसे भेजने के लिए कहा था। मैंने जमा करके पैसे तो भिजवा दिए थे लेकिन मेरा दिल मुतमईन ही नहीं हुआ था। मेरा दिल बहुत परेशान था। मुझे अजीब सी बेचैनी का एहसास हो रहा था, जैसे कुछ बहुत बुरा होने वाला हो। इसलिए मैं खुद भी अगली फ्लाइट से वापस आ गया था और काफी दिनों से मेरी बीवी से राब्ता नहीं हो सका था क्योंकि वो बहुत ही कम मुझसे फोन पर बात करती थी। मैं भी फोन करता तो बहुत मुख्तसर सी बात होती थी। वो मुझसे सिर्फ यही कहती थी कि आप वापस कब आएंगे। उसके एक सवाल पर आकर हमारी बात खत्म हो जाती थी क्योंकि मैं उसे बता चुका था कि मैं अगले 7 साल तक अभी वापस आने वाला नहीं हूँ। फिर भी वो बार बार यही सवाल दोहराती थी। शायद यही वजह थी कि हमारे दरमियान राब्ता बहुत कम हो गया था क्योंकि उसके पास इस बात के अलावा कोई बात ही नहीं थी। मैंने उसे बहुत दफा समझाया था कि मैं हर साल 1 महीने की छुट्टी पर तो आ सकता हूँ लेकिन नौकरी छोड़कर आना मेरे लिए मुमकिन नहीं है, और वो शायद मुझसे खफा हो जाती थी। पता नहीं क्या बात थी कि वो फोन काट दिया करती थी। मैंने भी परेशान होकर उसे फोन करना बहुत कम कर दिया था। इस बार जब मैंने उसकी बीमारी का सुना और वापसी की फ्लाइट ली तो मैं सोच रहा था कि अब मैं दोबारा अमेरिका नहीं आऊंगा। ऐसी मुश्किल नौकरी है, पैसे का क्या फायदा कि जिसकी वजह से मैं अपनी बीवी से ही दूर रहूं और वो भी मुझसे नाराज रहती है। दुख परेशानी में तन्हा है। मेरे घर वाले तो उसके साथ थे लेकिन शोहर का होना एक अलग बात होती है, और इस बात का एहसास मुझे अब हो रहा था जब वो अस्पताल में एडमिट हो चुकी थी। उसकी खैरियत की दुआएं मांगता मैं पाकिस्तान वापस आ पहुंचा था, लेकिन यहाँ आकर पता चला कि वो अभी भी अस्पताल में है। मैं फौरन अस्पताल भागा तो मेरी अम्मा और अब्बा मुझे देखकर हक्का बक्का रह गए। फिर अम्मा कहने लगी कि तुझे वापस आने की क्या जरूरत थी, दुख सुख तो जिंदगी के साथ लगे हुए हैं, आज नहीं तो कल वो ठीक हो ही जाएगी। मैं अम्मा के गले लगा और अम्मा से कहा कि बस मेरा दिल मुतमईन नहीं हो रहा था। मुझे बहुत ज्यादा फिक्र हो रही थी, इसलिए मुझे कुछ दिनों के लिए यहाँ आना पड़ा। इससे पहले कि मैं अपनी बीवी के पास जाता, डॉक्टर ने हमें अपने कमरे में बुलाया था। अब्बा जाने लगे तो मैं भी उनके साथ चल पड़ा और फिर डॉक्टर ने हमें बताया कि मेरी बीवी के पास ज्यादा वक्त नहीं है। बुखार दिमाग पर चढ़ गया है और इसी वजह से उसे झटके लग रहे हैं। उसके दिमाग ने भी सही तरह से काम करना छोड़ दिया है। कभी वो किसी को पहचानती तो कभी बिल्कुल ही अनजान हो जाती है। डॉक्टर की बात सुनकर मेरे होश उड़ गए थे। मैंने डॉक्टर से कहा कि ये आप क्या कह रही हैं, मेरी बीवी तो अभी कम उम्र है और अच्छी भली है, एक बुखार की वजह से आप ऐसा कैसे कह सकते हैं। डॉक्टर अफसोस से कहने लगे, मामूली नौयत का बुखार नहीं है, आप लोगों को समझना होगा, दुआ करें बस, बाकी जिंदगी अल्लाह के हाथ में है, हम सिर्फ इलाज कर सकते हैं। डॉक्टर की बातों ने मेरे पैरों से जान निकाल दी थी। मैं बहुत मुश्किल से कदम उठाता अपनी बीवी के पास पहुंचा था। जैसे ही मैं उसके सामने गया तो वो मुझे फौरन पहचान गई। उसने कामरान कहकर मुझे पुकारा और फिर मेरा हाथ पकड़ लिया। मेरी आंखों से आंसू बह रहे थे क्योंकि मेरी बीवी को ऑक्सीजन लगा हुआ था। ना जाने कितने बरनोले उसके हाथों पर लगे हुए थे कि उसके हाथ जगह जगह से नीले पड़ गए थे, आंखों के नीचे हल्के थे और चेहरा सदियों का बीमार लग रहा था। मैं अपनी बीवी को हंसता बसता छोड़कर गया था, लेकिन अब जब मैं 3 साल बाद लौटा तो उसकी हालत देखकर मेरी रूह कांप गई थी। मैंने फौरन उसका हाथ पकड़ लिया और कहा कि जल्दी से ठीक हो जाओ, देखो मैं तुम्हारे लिए वापस आ गया हूँ। मेरी इस बात पर उसके चेहरे पर एक पल के लिए मुस्कुराहट आई थी। फिर काफी देर की खामोशी के बाद उसने जो बात कही वो सुनकर मैं लरज उठा। कहने लगी, कामरान, जिंदगी में तो मुझे सही तरह से आपका साथ नहीं मिल सका, लेकिन मैं चाहती हूँ कि मेरी आखिरी सफर पर आप मुझे अपने हाथों से तैयार करके रवाना करें। ये बात सुनते ही मेरी आंखों से एकदम आंसू गिर पड़े और मैंने कहा, क्यों ऐसी बातें कर रही हो, तुम जल्दी ठीक हो जाओगी, हम घर चलेंगे, अभी तो हमें अपने बच्चों की खुशियां भी देखनी है। 4 साल की शादीशुदा जिंदगी में हम अभी तक बे औलाद थे। मैंने उससे कहा कि जल्दी ही तुम मुझे बताओगी कि तुम मेरे बच्चे की माँ बनने वाली हो। ये सुनकर उसके चेहरे
پر ایک اداسی آ گئی اور وہ کہنے لگی یہ میری آخری خواہش ہے، اسے آپ میری وصیت سمجھ لیں، میرے آخری سفر پر آپ مجھے اپنے ہاتھوں سے غسل دیں گے، مجھے تیار کریں گے اور میری قبر پہ بھی خود اتاریں گے تو مجھے سکون نصیب ہو جائے گا، مجھے اس جہان میں نہ صحیح لیکن اس جہان میں مجھے آپ کا ساتھ ملے گا، میں آپ کی خوشبو اپنے ساتھ لے کر جانا چاہتی ہوں۔ میری بیوی کے جملوں نے میرے قدموں تلے سے زمین نکال دی تھی، وہ زندگی کی نہیں موت کی بات کر رہی تھی۔ میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ کبھی ہمارا ساتھ اتنا مختصر ہوگا۔ میں نے اسے کہا کہ خدا کے لیے عائشہ ایسی باتیں نہ کرو، تم جلدی ٹھیک ہو جاؤ گی، لیکن اس کے بعد اسے جھٹکے لگنا شروع ہو گئے تھے۔ ڈاکٹر نے مجھے کمرے سے نکال دیا تھا۔ پھر کچھ دیر کے بعد جو خبر مجھے سننے کو ملی تھی، میرے سر پر آسمان گر پڑا تھا۔ میری بیوی اس دنیا سے جا چکی تھی، وہ میری اور میری بیوی کی آخری ملاقات تھی اور شاید مجھے وصیت کرنے کے لیے ہی زندہ تھی یا پھر مجھے دیکھنا چاہتی تھی، اور مجھے دیکھنے کے کچھ ہی دیر کے بعد ہی اس کی روح اس کا جسم چھوڑ کر چلی گئی تھی۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ وہ مجھے دیکھتے ہی پہچان گئی تھی۔ عائشہ کے بوڑھے ماں باپ کا رو رو کر برا حال تھا، جبکہ میرے گھر والے بھی ایک طرف پریشان کھڑے تھے۔ اس طرح ایک جوان لڑکی کا دنیا سے چلے جانا بہت بڑا سانیہ ہوتا ہے، اور وہ بھی اچانک ہی بخار کی وجہ سے۔ مجھے کل رات کو ہی پتا چلا تھا کہ عائشہ کی طبیعت بہت خراب ہے اور آج صبح کی فلائٹ سے میں واپس آ گیا تھا، لیکن اس کے باوجود بھی مجھے اس کا طویل ساتھ نصیب نہیں ہو سکا تھا۔ پتہ نہیں وہ کب سے بیمار تھی، کب اسے بخار ہوا، میرے گھر والے اسے کب ہسپتال لائے، مجھے کسی بھی بات کا علم نہیں تھا۔ ہسپتال کی ضروری کارروائی میرے بھائیوں نے کروائی اور پھر ہم ڈیڈ باڈی لے کر گھر پہنچ گئے۔ میں پوری طرح اپنی حواسوں میں نہیں تھا کہ جب میں نے اپنی بڑی بہن کی آواز سنی، وہ کہہ رہی تھی کہ عائشہ کو غسل میں اور اماں مل کر دیں گے، کسی باہر والے بندے کو بلانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اچانک ہی مجھے عائشہ کی وصیت یاد آئی اور میں نے فوراً اپنی بہن کو کہا کہ اس کی ضرورت نہیں ہے، میں زندگی میں شاید اپنی بیوی کا حق ادا نہیں کر سکا لیکن اس کی آخری وصیت ضرور پوری کروں گا، میں اسے خود اپنے ہاتھوں سے غسل دوں گا اور خود کفن پہناؤں گا، یہی اس کی آخری خواہش تھی اور یہ میرا فرض ہے۔ میری بہن نے عجیب سی نظروں سے مجھے دیکھا اور کہنے لگی اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اب تم اپنی بیوی کو غسل نہیں دے سکتے، وہ مر چکی ہے، تمہارا اس سے کوئی تعلق نہیں رہا، دنیا والوں کو پتہ چلے گا تو لوگ ہم پر تھوکیں گے، میں اور اماں مل کر غسل دیں گے، تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے غصے سے بڑی بہن کو دیکھا اور کہا کہ میں نے کہہ دیا نا، یہ میری بیوی کی وصیت تھی، میں اسے خود غسل دوں گا۔ میرا غصہ دیکھ کر کچھ دیر کے لیے میری بہن خاموش ہو گئی اور پھر پیار سے مجھے سمجھانے لگی کہ دیکھو کامران، یہ مناسب نہیں ہے، یہاں بہت سے لوگ ہیں جو اس بات کا پتنگڑ بنائیں گے، ہماری بہت بدنامی ہوگی۔ آج تک کہیں ایسا دیکھا ہے نہ سنا ہے کہ ایک شوہر نے اپنی بیوی کو غسل دیا ہو۔ میں نے غصے سے کہا کہ مجھے نہ ہی لوگوں کی پرواہ ہے اور نہ ہی اس بات کی کہ یہاں کون کیا کہے گا، میں صرف اتنا جانتا ہوں کہ یہ میرا فرض ہے کہ میں اپنی بیوی کی وصیت پر عمل کروں۔ میں نے بہن کے اور اماں کے نہ چاہتے ہوئے بھی خود عائشہ کو غسل دینے کی تیاری شروع کی اور سب لوگوں کو اس کمرے سے باہر نکال دیا جہاں مجھے عائشہ کو غسل دینا تھا۔ ہر کوئی عجیب عجیب باتیں بنا رہا تھا کہ شوہر کیسے بیوی کو غسل دے سکتا ہے، یہ تو پردیس سے آ کر باولا ہی ہو گیا ہے، کم سے کم اس کی ماں بہن کو ہی اسے روکنا چاہیے تھا، لیکن میں نے اپنے کانوں پر ہاتھ رکھ دیا تھا، مجھے کسی کی کوئی آواز نہیں سننی تھی۔ میں نے اس کمرے کا دروازہ بند کر لیا جہاں میں اور میری مرحوم بیوی عائشہ موجود تھے۔ اپنی بہن سے کہہ کر گرم پانی کا انتظام میں کروا چکا تھا، میں نے اس سے پہلے بھی اپنے دوستوں کو غسل دیا تھا، اسی لیے مجھے غسل کا طریقہ معلوم تھا۔ میں نے سوچا تھا کہ میں خود اسے غسل دے کر اس کی وصیت کو پورا کر دوں گا، لیکن جیسے ہی میری نظر عائشہ کے چہرے پر پڑی تو میں ایک دم دنگ رہ گیا۔ اس کا چہرہ ہسپتال والا نہیں تھا، بلکہ ایسا لگ رہا تھا جیسے اس کا چہرہ چودھویں کا چاند ہو، نہ ہی وہ بیمار لگ رہی تھی اور نہ ہی آنکھوں کے حلقے تھے جو کہ ہسپتال میں واضح دکھائی دے رہے تھے۔ اس کے ہونٹوں پر ایک مدھم سی مسکراہٹ تھی جو محسوس ہو رہی تھی۔ میرا دل بہت تیزی سے دھڑک رہا تھا، مجھے اپنی بیوی پر بے ساختہ ہی پیار آ گیا تھا۔ اسے دیکھتے ہوئے مجھے شادی کی وہ رات یاد آ گئی تھی جب میں نے پہلی بار اسے دیکھا تھا۔ اس دن بھی وہ ایسی ہی خوبصورت اور معصوم تھی جیسے کہ اس وقت لگ رہی تھی۔ زندگی نے بہت جلدی ہم دونوں کو ایک دوسرے سے جدا کر دیا تھا۔ میں تو پردیس میں کب سے اس کے ساتھ کا خواہش مند تھا، میرا دل وہاں رہ کر بھی عائشہ کو یاد کرتا تھا، میں اس کے ساتھ اپنی خواہشات اور خوشیوں کو مکمل کرنا چاہتا تھا۔ میں ہر وقت اپنی چھٹیوں کے دن گنتا تھا کہ کب مہینے گزریں گے اور مجھے ایک مہینے کی چھٹی ملے گی، لیکن کسی کو نہ معلوم تھا کہ میں اتنی اچانک چھٹی لے کر اس طرح آؤں گا کہ مجھے اپنی بیوی کی موت کی خبر سننے کو ملے گی۔ بہت مشکل سے میں نے اپنے جذبات پر پہرا باندھا اور عائشہ کے چہرے پر جھک گیا۔
میں آخری بار اپنی بیوی کو بتانا چاہتا تھا کہ میں اس سے کتنی محبت کرتا ہوں۔ اگر میں نے اس سے جدائی کے کتنے سال کاٹے تھے تو صرف اور صرف اس کے اچھے مستقبل کے لیے ہی کاٹے تھے۔ میری آنکھوں سے مستقل آنسو بہ رہے تھے۔ پھر میں نے عائشہ کے وجود پر پڑی چادر کو ہٹایا اور جیسے ہی اس پر نظر پڑی میرے حلق سے چیخ نکل گئی۔ مجھے لگا تھا جیسے میں اگلا سانس بھی نہیں لے پاؤں گا۔ کتنی ہی دیر ایسے ہی گزر گئی تھی اور پھر کمرے کا دروازہ بجا تھا۔ میری بہن مجھے آواز دے رہی تھی۔ میں نے اٹھ کر دروازہ کھولا اور انہیں اندر بلایا۔ انہوں نے عائشہ کی وہ چوٹ دکھائی۔ وہ نظریں چرانے لگی۔ میں نے اپنی بہن سے پوچھا یہ سب کیا ہے؟ عائشہ کی یہ حالت کیسے ہوئی؟ انہوں نے میرے کسی سوال کا جواب نہیں دیا۔ ان کا حال تو ایسے تھا کہ جیسے کاٹو تو بدن میں لہو نہیں۔ میرے بار بار پوچھنے پر میری بہن کہنے لگی کہ باہر بہت سارے لوگ موجود ہیں، تم تدفین کا انتظام کرو، اس سے اس کی آخری آرام گاہ میں پہنچا کر آؤ، پھر میں تمہیں تمہارے سوالوں کے جواب دے دوں گی۔ آپ ہی کہنے لگی اگر تم ابھی شور مچاؤ گے تو تمہاری بیوی کا تماشا بنے گا، اسی لیے بہتر ہے کہ تم پہلے اسے دفناؤ۔ بڑی مشکل سے اپنی بیوی کا غسل مکمل کیا اور پھر اس کی تدفین کا مرحلہ شروع ہوا۔ جنازہ اٹھا تو گھر سسکیوں سے گونج اٹھا، لیکن مجھے کسی کی آواز سنائی نہیں دے رہی تھی، نہ ہی کسی کا رونا دکھائی دے رہا تھا۔ میرا ذہن پوری طرح مفلوج ہو چکا تھا، میں کسی روبوٹ کی طرح کام کر رہا تھا۔ میں نے اپنی بیوی کے جنازے کو کاندھا دیا اور پھر اس کی وصیت کے مطابق اس کی قبر میں اتر کر خود اسے اپنے ہاتھوں سے قبر میں اتارا۔ سب لوگ تدفین کے بعد واپس لوٹ گئے تھے، لیکن بہت دیر تک میں اپنی بیوی کی قبر پر بیٹھا تلاوت کرتا رہا اور پھر میرے بھائی نے مجھے سہارا دیا اور کہنے لگے اب گھر چلو، رات ہونے والی ہے۔ میں اپنے بھائی کے سہارے گھر لوٹ آیا۔ میں نے آپ ہی سے کہا کہ میں ایک ایک لفظ سچ سننا چاہتا ہوں۔ آپ مجھے بتائیں گی کہ میری بیوی کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ اس سے پہلے کہ آپ ہی کچھ کہتی، اماں کہنے لگی کہ کچھ بھی نہیں ہوا تھا، خام کا چھوٹی سی بات کا پتنگڑ مت بناؤ۔ تمہاری بیوی کا وقت لکھا تھا، وہ اس دنیا سے چلی گئی، اب اس کے لیے کیا ماں بہنوں سے سوال جواب کرو گے؟ اماں کی بات سن کر میں حیران رہ گیا تھا۔ میری بیوی مر گئی تھی اور اماں ہر بات کو معمولی کہہ رہی تھی۔ میں نے آپ ہی کی طرف دیکھا تو آپ ہی کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اماں نے گھور کر آپ ہی کو دیکھا جیسے میں انہیں خاموش کروانا چاہتی ہوں، لیکن میرا زبردستی کرنے پر آپ ہی نے جو کچھ بتایا وہ سننے کے بعد میرے لیے سانس لینا بھی مشکل ہوگی۔ کتنے ہی لمحے مجھے اپنی سماعتوں پر یقین نہیں آیا تھا۔ آپ ہی کہنے لگی عائشہ بہت ہی اچھی اور نیک لڑکی تھی، شادی کے بعد جب تم پہلی دفعہ اسے چھوڑ کر گئے تو وہ بہت زیادہ رونے لگی تھی، ہر وقت یہی کہتی کہ وہ تمہیں واپس ملا لے گی۔ پہلے پہل تو اماں نے اسے سمجھایا کہ اگر تم واپس آؤ گے تو گھر کیسے چلے گا، لیکن اس کا یہی کہنا تھا کہ وہ تمہارے ساتھ زندگی گزارنا چاہتی ہے اور اسی لیے اماں نے اس کے ساتھ برا سلوک کرنا شروع کر دیا۔ اماں جان بوجھ کر اسے تم سے بات ہی نہیں کرنے دیتی تھی، اور اگر تم دونوں بات بھی کرتے تو اماں اس کے سر پر سوار ہو جاتی۔ میں نے کئی دفعہ اماں کو سمجھایا کہ اس طرح میاں بیوی کے درمیان آنا مناسب نہیں ہے، لیکن اماں کو یہی خوف تھا کہ کہیں تم اس کی محبت میں واپس نہ آ جاؤ۔ اماں کے لیے تمہاری کمائی بہت ضروری تھی کیونکہ تمہاری کمائی سے پورا گھر چلتا تھا۔ یہ بات تو تم جانتے ہی ہو کہ ہمارا چھوٹا بھائی کتنا نکما ہے، وہ خود تو نوکری کرتا نہیں ہے اور اس کی بیوی بچے بھی تمہارے ہی پیسوں پر پلتے ہیں۔ وہ اماں کا لاڈلا ہے اور اسی نے اماں کو یہ پٹی پڑھائی تھی کہ اگر تم لوٹ کر آ گئے تو سب کی عیاشیاں ختم ہو جائیں گی اور تم بیوی کے غلام ہو جاؤ گے۔ اس لیے اماں نے نہ ہی کبھی تمہیں واپس آنے دیا اور نہ ہی تمہاری بیوی کو سکون کی زندگی گزارنے دی، بلکہ وہ پورے گھر کی نوکرانی بن کر رہ گئی۔ لیکن پھر بھی عائشہ نے کبھی کسی کو برا نہیں کہا، کسی کے خلاف آواز نہیں اٹھائی۔ وہ خاموشی سے سارے گھر کا کام کاج کرتی، وقت پر اپنی نمازیں پڑھتی اور تمہاری واپسی کی دعائیں کرتی۔ ہر بیوی ہی شوہر کا ساتھ چاہتی ہے اور میری نظر میں عائشہ کا مطالبہ غلط نہیں تھا۔ وہ تم سے شادی کر کے اس گھر میں آئی تھی اور سارے گھر والوں کی وہ مفت میں نوکرانی بنی ہوئی تھی اور خود زندگی کی خوشیوں سے محروم تھی۔ لیکن بات یہی ختم نہیں ہوئی۔ جب تم 1 مہینے کے لیے یہاں آئے تو اماں نے بہت کم وقت میں ہی تم دونوں کو ساتھ گزارنے دیا۔ تم 2 سال بعد لوٹے تھے، لیکن پھر بھی تم دونوں میاں بیوی کو تنہائی کا وقت میسر نہیں آیا۔ امی ایسا نہیں چاہتی تھی۔ اگر تمہیں یاد ہو تو اماں جان بوجھ کر تمہیں دیر راتوں تک اپنے کمرے میں روک کر رکھتی تھی اور جب تم واپس جاتے تو تمہاری بیوی تھک ہار کر سو چکی ہوتی تھی۔ تم ان دنوں میں مزید اپنی بیوی سے بدگمان ہی ہوئے تھے اور پھر تم واپس لوٹ گئے۔ تمہارے جانے کے 3 مہینے کے بعد پتہ چلا کہ عائشہ امید سے ہے۔ اماں نے یہ خبر ہر کسی سے چھپائی اور عائشہ کو خود ہی ڈاکٹر کے پاس لے گئی۔ اماں نے یہ دکھاوا کیا کہ وہ عائشہ اور اس کے بچے کے لیے بہت فکر مند ہے۔ دراصل انہوں نے ڈاکٹر سے کہہ کر انہیں ایسی دوا دی تھی جس سے اس کا بچہ ضائع ہو جاتا، اور پھر اماں نے عائشہ کو جان بوجھ کر وہ دوائی دی تھی جس سے اس کا حمل ضائع ہو گیا، اور تمہیں نہ ہی اس کے حمل کا بتایا گیا اور نہ ہی بچے کے ضائع ہونے کا۔ اماں نے عائشہ سے کہا کہ تم پردیس میں پریشان ہو جاؤ گے، اس لیے تمہیں ایسی کوئی بات نہ بتائی جائے، اور وہ تمہاری خاطر خاموش ہو گئی۔ لیکن پھر کچھ مہینوں کے بعد اسے پتا چلا کہ یہ سب کچھ اماں کی وجہ سے
से हुआ है। दरअसल वो डॉक्टर उसे कहीं मिल गई थी और उस डॉक्टर ने बातों बातों में उससे पूछा था कि उसने अपना बच्चा ज़ाया क्यों करवाया, और तब जाकर आयशा पर यह हकीकत खुली थी कि उसका बच्चा कुदरती तौर पर ज़ाया नहीं हुआ बल्कि अम्मा की वजह से ज़ाया हुआ है, और वो यही बात तुम्हें बताना चाहती थी। लेकिन अम्मा ने उस दिन के बाद आयशा के साथ ज्यादती शुरू कर दी, इस डर से कि कहीं वो तुम्हें सच ना बता दे। अम्मी ने उसके साथ मारपीट का सिलसिला भी शुरू कर दिया। वो बेचारी घर का काम भी करती और अम्मा की मार भी सहती। उसके बूढ़े माँ बाप उसे अपने साथ ले जाना चाहते थे, लेकिन अम्मा ने उसे वहाँ भी जाने ना दिया। मैंने अम्मा को बहुत समझाया, लेकिन किसी ने मेरी कोई बात ना सुनी। मैंने हर मुमकिन कोशिश की कि आयशा को इन हालात से बचाऊं, लेकिन नाकाम रही। मैं शादी के बाद गाँव में अपने घर में रहती थी। मैं कभी कभार यहाँ आती तो आयशा को देख के मेरा दिल जल उठता था। आयशा बस मारपीट की आदी हो गई थी। वो अपने हालात से राजी हो गई थी, क्योंकि उससे मालूम हो गया था कि वो लाख मिन्नतें करे लेकिन तुम वापस नहीं आओगे। और फिर दिन रात घर के कामकाज करते करते उससे बुखार हो गया। पता नहीं कब से उसे अंदर ही अंदर बुखार था जो हड्डियों में उतर गया था, और फिर वही बुखार इतना जोर से आया कि उसके दिमाग पर चढ़ गया, और उसके बाद तो झटके लगने लगे और बुखार की वजह से ही उसका इंतकाल हुआ। लेकिन वो यहाँ तक जिस हाल में पहुंची है उसके जिम्मेदार हमारे घर वाले हैं। मुझे तो लगता है कि कहीं ना कहीं मैं भी उसकी कातिल हूँ। ये कहकर आपी जोर जोर से रोने लगी और मुझे ऐसा लगा कि जैसे किसी ने मेरे सर पर छत गिरा दी है। मैंने हैरत से अपनी माँ की तरफ देखा जो खुद औलाद रखती थी, फिर वो किसी और की औलाद के साथ ऐसा कैसे कर सकती थी। अम्मा के चेहरे की शर्मिंदगी के तासुरात देखते हुए मैं हैरान था। वो मुझसे नजरें चुरा रही थी। मैंने बेयकीनी से अम्मा को झंझोड़ा और पूछा कि क्या आपने मेरा बच्चा जाया करवाया? क्या आपने मेरी बीवी को मारा पीटा था? क्या आप उसके साथ ज्यादती करती थी? और अम्मा के पास मेरे किसी सवाल का कोई जवाब नहीं था। मैंने बहुत मान से अपनी बीवी को अपने घर वालों के पास छोड़ा था, ये सोच कर कि मेरी माँ उसे बेटी जैसी मोहब्बत देगी, मेरा भाई उसे बहन समझेगा और मेरी कमाई पर वो ऐश करेगी। कुछ वक्त में पैसा जमा करके मैं वापस आ जाऊंगा तो फिर हम अपना अलग घर बनाएंगे। लेकिन मुझे नहीं मालूम था कि मेरे पीछे ये सब होगा। अम्मा हमेशा से ही मेरे छोटे भाई को मुझसे ज्यादा मोहब्बत करती थी, उसकी हर बात को अहमियत देती थी। लेकिन मुझे ये मालूम नहीं था कि मेरे भाई और उसके बच्चों का मुस्तकबिल बनाने के लिए अम्मा मुझे और मेरी औलाद को इस तरह नजरअंदाज करेंगी। क्या कोई माँ औलाद में इतना बड़ा फर्क भी कर सकती है? मेरी हालत देखकर अम्मा मुझसे माफी मांगने लगी। उन्हें अंदाजा नहीं था कि मेरी बीवी इस तरह अचानक दुनिया से चली जाएगी। लेकिन मैं अपनी माँ को माफ नहीं कर पाया। मैं कैसे उन्हें माफ करता? उन्होंने ना सिर्फ मेरी बीवी बल्कि मेरे बच्चे की जान ली थी, बल्कि उन्होंने तो मुझसे मेरे जीने की वजह ही छीन ली थी। मैं किस रिश्ते पे एतमाद करता, किसका हाथ पकड़ता, किसके कंधे पर सर रखकर रोता? मेरी माँ और मेरे भाई ने मेरी पीठ पर खंजर खोप दिया था। मेरी परदेश की कमाई के लिए उन्होंने मेरा घर उजाड़ दिया था। मैंने फौरन वापसी के लिए अपना सामान समेटा। आप ही ने मुझे रोकने की कोशिश की, लेकिन मैं ना रुका। आप ही बहुत शर्मिंदा थी। वो इन सारे जुल्म सितम का हिस्सा तो नहीं बनी थी, लेकिन कहीं न कहीं खामोश रहकर उन्होंने भी गुनाह किया था और उन्हें भी इस बात का एहसास था। इसलिए वो मुझे गुस्ल देने के लिए भी मना कर रही थी, क्योंकि उन्हें मालूम था कि मैं आयशा के जिस्म पर मौजूद जख्मों को देख लूंगा और हकीकत जानने की कोशिश करूंगा। और वाकई जब मैंने अपनी बीवी के जिस्म से चादर हटाई तो नील के निशान और जख्म देखकर मेरी जान निकल गई थी। आज मुझे वापस अमेरिका आए 3 साल होने वाले हैं। अब मुझे किसी रिश्ते पर एतबार नहीं है। मैं दोबारा कभी शादी नहीं करना चाहता और ना ही पाकिस्तान लौटना चाहता हूँ। मैंने सुना है कि क़यामत करीब है और अब सगे रिश्तों पर भी एतबार करना मुश्किल है। लेकिन ये सब कुछ मेरे साथ भी हो जाएगा, सोचा नहीं था। कभी कभी मुझे लगता है कि सबसे बड़ा कसूरवार मैं ही हूँ, क्योंकि आयशा से निकाह मैंने किया था, वो मेरी जिम्मेदारी थी। फिर मैंने उसे अपने घर वालों के हवाले छोड़ा ही क्यों? मैं सब परदेश में रहने वाले मर्दों से गुजारिश करता हूँ कि खुदारा अपनी बीवियों और अपनी इज़्दिवाजी जिंदगी को बर्बाद ना करें, अपनी खुशियों को पैसों की खातिर खराब ना करें। जो औरत आपसे निकाह करके आप पर एतबार करके आपके घर आती है, उसे अपने घर वालों के हवाले ना छोड़ें। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको आज की हमारी कहानी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं कल की एक नई दिलचस्प कहानी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, शुक्रिया। एक दिलचस्प और सबक आमूज वाकिया। एक शख्स ने चिड़िया पकड़ने के लिए जाल बिछाया। इत्तेफाक से एक चिड़िया उसमें फंस गई और शिकारी ने उसे पकड़ लिया। चिड़िया ने उससे कहा, ए इंसान, तुमने कई हिरन, बकरे और मुर्ग वगैरह खाए हैं। उन चीजों के मुकाबले में मेरी क्या हकीकत है? जरा सा गोश्त मेरे जिस्म में है, उससे तुम्हारा क्या बनेगा? तुम्हारा तो पेट भी नहीं भरेगा। लेकिन अगर तुम मुझे आजाद कर दो तो मैं तुम्हें
बड़ी ही काम में आने वाली नसीहतें करूंगी जिन पर अमल करना तुम्हारे लिए बहुत मुफीद होगा। उनमें से एक नसीहत तो मैं अभी ही करूंगी, जबकि दूसरी उस वक्त करूंगी जब तुम मुझे छोड़ दोगे और मैं दीवार पर जाकर बैठूंगी। उसके बाद तीसरी और आखिरी नसीहत उस वक्त करूंगी जब दीवार से उड़कर सामने दरख्त की शाख पर जाकर बैठूंगी। उस शख्स के दिल में तजस्सुस पैदा हुआ कि ना जाने चिड़िया क्या फायदेमंद नसीहतें करेगी। उसने चिड़िया की बात मानते हुए उससे पूछा, तुम मुझे पहली नसीहत करो, फिर मैं तुम्हें छोड़ दूंगा। चुनाचे चिड़िया ने कहा कि मेरी पहली नसीहत तो ये है कि जो बात कभी नहीं हो सकती उसका यकीन मत करना। ये सुनकर उस आदमी ने चिड़िया को छोड़ दिया और वो सामने दीवार पर जा बैठी। फिर बोली, मेरी दूसरी नसीहत ये है कि जो बात हो जाए उसका गम ना करना। और फिर कहने लगी, ए भले मांस, तुमने मुझे छोड़कर बहुत बड़ी गलती की, क्योंकि मेरे पेट में पाव भर का इंतहाई नायाब पत्थर है। अगर तुम मुझे ज़िबा करते और मेरे पेट से उस मोती को निकाल लेते तो उसकी फरोख्त करने से तुम्हें इस कदर दौलत हासिल होती कि तुम्हारी आने वाली कई नस्लों के लिए काफी होती और तुम बहुत बड़े रईस हो जाते। उस शख्स ने जो ये बात सुनी तो लगा अफसोस करने और पछतावा कि उस चिड़िया को छोड़कर अपनी जिंदगी की बहुत बड़ी गलती की। अगर उसे ना छोड़ता तो मेरी नस्लें संवर जाती। चिड़िया ने जो उसे इस तरह सोच में पड़े देखा तो उड़कर दरख्त की शाख पर जा बैठी और बोली, ए भले मांस, अभी मैंने तुम्हें पहली नसीहत की जिसे तुम भूल गए कि जो बात ना हो सकने वाली हो उसका हरगिज यकीन ना करना, लेकिन तुमने मेरी इस बात का एतबार कर लिया कि मैं छटाक भर वजन रखने वाली चिड़िया अपने पेट में पाव वजन का मोती रखती हूँ। क्या ये मुमकिन है? मैंने तुम्हें दूसरी नसीहत ये की थी कि जो बात हो जाए उसका गम ना करना, मगर तुमने दूसरी नसीहत का भी कोई असर ना लिया और गमो अफसोस में मुबतला हो गए कि खामखा मुझे जाने दिया। तुम्हें कोई भी नसीहत करना बिल्कुल बेकार है। तुमने मेरी पहली दो नसीहतों पर कब अमल किया जो तीसरी पर करोगे? तुम नसीहत के काबिल नहीं। ये कहते हुए चिड़िया फिर से उड़ी और हवा में परवाज कर गई। वो शख्स वहीं खड़ा चिड़िया की बातों पर गौर फिक्र करते हुए सोचों में खो गया। वो लोग खुश नसीब होते हैं जिन्हें कोई नसीहत करने वाला हो। हम अक्सर खुद को अक्ले कुल समझते हुए अपने मुखलिस साथियों और बुजुर्गों की नसीहतों पर काम नहीं धरते और उसमें नुकसान हमारा ही होता है। ये नसीहतें सिर्फ कहने की बातें नहीं होती कि किसी ने कह लिया, हमने सुन लिया, बल्कि दानाई और दूसरों के तजुर्बात से हासिल होने वाले अनमोल असासे हैं जो यकीनन हमारे लिए मशले राह साबित हो सकते हैं अगर हम इन नसीहतों पर अमल भी करें।